वाजी साहब ये कहाँ तक उनका ये जवाब है कि कभी किसी सियासी जमात ने एक अलायंस में दूसरी सियासी जमात से जवाब तलबी नहीं की, और उनका ये मुतालबा कहाँ तक जायज़ है कि आप गैर मशरूत माफ़ी मांगें उनसे? देखें, जो ये माफ़ी की बात कर रहे हैं, बड़ी मज़े का खेल सी बात है। ये बिल्कुल ठीक बात है कि एक इत्तेहाद जब हो उसमें वज़ाहत नहीं तलब की जाती। जो आदमी अहद तोड़ता है, ज़बान से इनहराफ करता है, उस इत्तेहाद के बयानिए को नुकसान पहुंचाता है, उसको निकाल दिया जाता है, उसकी वहाँ पर जगह नहीं रहती। हमने पीडीएम ने एक वज़ाहत तलब की थी पीपल्स पार्टी से और एएनपी से कि आपने पीडीएम के फ़ैसले की खिलाफवर्जी की है, जिस फैसले में आप खुद शामिल थे। आपने अपने जो एतमाद है पीडीएम का उसको ठेस पहुंचाई है, उसको तोड़ा है। आपने जो वहाँ पर दुआ की उससे इनहराफ कर लिया है। आपने बाप पार्टी के सेनेटर लेकर सेनेट में लीडर ऑफ अपोजिशन की कुर्सी हासिल की है। इसकी वजाहत कर दें। उसकी वजाहत अभी तक आई नहीं है। अगर यही वजाहत है जो अभी आपने जिसका जिक्र किया है, मैंने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी नहीं है, अगर यही उनकी वजाहत है तो बस ठीक है, इसको हम वजाहत समझ लेते हैं और फिर पीपल्स पार्टी के रास्ते जुदा हैं, पीडीएम की तहरीक चलती रहेगी। नहीं, लेकिन साथ वो ये भी मानते हैं कि पीडीएम जो पीपीपी और पीएमएलएन का नाम है, जो जमातें बड़ी दो जमातें जो रेलिवेंट हैं इसके अंदर, तो इस तरह तो ये मामला जो है एक पहिया निकल गया तो तीन पहियों पर गाड़ी कैसे चलेगी आपकी? ये एक पहिया नहीं है, इस गाड़ी के 8 पहिए हैं इस वक्त। अगर 2 पहिए चले भी जाएं कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये तहरीक है एक पहिए पर भी चलेगी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह 8 जमातें आज इस बात पर मुत्तहिद हैं कि मुल्क का निज़ाम आइन से इनहराफ जो हो रहा है उस पर नहीं चल सकता। मुल्क के निज़ाम को आइन के मुताबिक चलाना पड़ेगा। ये पीडीएम का बयानिया है। जो इससे हटता है अपना नुकसान खुद करेगा। पीडीएम की तहरीक चलती रहेगी और इसका फल पाकिस्तान को मिलेगा, और यही पाकिस्तान के मसाइल का हल भी सारा इसी बात में पिनहा है। भाई साहब, राना सनाउल्लाह साहब ने कहा कि सेनेट में अपोजिशन लीडर की जो ओहदा है वो छोड़ दें और फिर हम वजाहत भी वापस ले लेंगे। तो ये जो शराइत तय की जा रही हैं, क्या अभी भी आप लोग चाहते हैं कि ये इकट्ठ जो है इतनी दरारों के बावजूद जारी रहे? नहीं, कोई शराइत नहीं है। राना सनाउल्लाह साहब पीडीएम के बिहाफ पे नहीं बोल सकते। पीडीएम की जो बात है वो या मौलाना साहब करेंगे या मैं करूँगा। तो पीडीएम ने वजाहत तलब की थी 2 जमातों से कि जो उन्होंने एक फ़ैसले से इनहराफ किया है और पीडीएम के बयानिए से इनहराफ किया है, जिसको हम एक बड़ी सीरियस बात समझते हैं, उसकी वजाहत तलब की थी। एक जमात ने कहा जी हम पीडीएम से अलहदगी इख्तियार करते हैं। एक ने आज उनके मेंबरान ने इस्तीफ़ा दिया है स्टीयरिंग कमेटी से, तो उन्होंने कहा जी हम से माफ़ी मांगी जाए। तो माफ़ी का तो सवाल भी पैदा नहीं होता। माफ़ी तो उनको मांगनी चाहिए जो ये हरकतें करते हैं, और जो माफ़ी मेरे किताब में वो आदमी मांगता है जो अपनी ज़बान तोड़ता है। तो माजरत है, ये सारे सीनियर पॉलिटिशियन हैं, पार्टियों के सदर हैं, चेयरमैन हैं, तो उनको ज़रा सोच समझ के बात करनी चाहिए। निज़ामी साहब जी, ये इसका मतलब है भाई साहब, ये तो वो मिट्टी पावर वाली तो बात नहीं है ना, ये तो एक सीरियस किस्म का क्राइसिस है। अगर वो माफ़ी नहीं मांगते, यानी आप माफ़ी भी नहीं मांगते, उनको मुसारत नहीं होती, तो ये डेडलॉक तो फिर चलता रहेगा आपका। नहीं जैसा हमें कोई माफ़ी नहीं चाहिए। ये हमने एक दूसरे का कत्ल नहीं किया, ये चोरी नहीं की कि माफ़ी मांगेंगे। ये एक इत्तेहाद है। आपने इत्तेहाद का एतमाद तोड़ा है, आप अपनी ज़बान से फिर गए हैं। आपने एक कुर्सी हासिल की है लीडर ऑफ अपोजिशन की,
تو آپ نے بجائے اتحاد میں شامل ہونے کے آپ نے کرسی حاصل کر لی ہے. ہم تو ایک مقصد حاصل کرنے کے لیے اکٹھے ہوئے تھے. آپ کو کرسی چاہیے تھی, آپ کو کرسی مل گئی. پی ڈی ایم آگے چلتی رہے گی. جو اس بیانیے میں شامل ہونا چاہتا ہے وہ آئے, اس میں شامل ہو. اس کا بوجھ برداشت کر سکتا ہے تو ٹھیک ہے, نہیں ہے تو کرسی حاصل کر لیں. باسی صاحب نے بات کی کہ پیپلز پارٹی کچھ جو ڈیل کر کے اپنا اپوزیشن لیڈر لے آئی, اور ایسی ہی کوئی بات نظامی صاحب, راجہ پرویز اشرف صاحب نے, آپ کو یاد ہوگا پچھلے ہفتے ہمارے پروگرام میں تھے اور وہ نون لیگ پہ یہ الزام لگا رہے تھے کہ بالا نون لیگ کوئی شرائط طے کرنے کے چکر میں تھی. یہ دونوں شخصیات بڑی کریڈیبل ہیں. اب اس میں آپ کو کیا لگتا ہے, یہ محض الزام ہیں یا کوئی ایک جماعت جو ہے وہ یہاں سے سکپ ہو کے اپنا معاملہ سیدھا کرنے کے چکر میں تھی؟ دیکھیں جی, جب تک کوئی ثبوت نہ ہو تو یہ تو محض ایک الزام تراشی ہے. مثلاً پی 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 نے آج الزام لگایا کہ انہوں نے پنجاب میں ان کو آن بورڈ لیے بغیر سینٹ کی سیٹوں پہ مکمکہ کر لیا, اور پنجاب میں انہوں نے یہ امپلائی کیا کہ پنجاب میں پی ایم ایل این کی سپورٹ سے جو ہے پی ٹی آئی حکومت کر رہی ہے. اسی قسم کے انہوں نے اور الزام لگائے کہ جس انداز سے یہاں خاموش تعاون جو ہے جاری ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ ہاں ہم نے باپ کی حمایت حاصل کی ہے, لیکن اس میں کیا رہ جائے گا اگر حاصل کی تو. جی عباسی صاحب یہی الزام آپ پہ بھی لگ رہا ہے جو آپ لگا رہے ہیں پیپلز پارٹی پہ؟ بھائی میں پی ایم ایل این الزام کسی پہ نہیں لگاتی, نہ ہمارا یہ طریقہ ہے. جس نے ہم پہ الزام لگانا ہے الزام لگائے, جواب مل جائے گا. میں تو بات کر رہا ہوں پی ڈی ایم کی. پی ڈی ایم ایک اتحاد ہے. کس مقصد کے لیے؟ کہ ملک آئین کے مطابق چلے, اس ملک کے مسائل کا حل ہو. آپ کو کرسی چاہیے تھی, آپ نے کرسی لے لی. خدا حافظ. خدا حافظ کیا مراد لیجئے؟ میں یہی کہہ رہا ہوں نا, جس کو کرسیاں چاہیے تھی وہ کرسیاں لے لیں. نہیں, پیپلز پارٹی کو علیحدہ کر رہے ہیں, مقصد کے لیے کھڑا رہے. پیپلز پارٹی کی راہیں آپ اس کو بڑی معمولی بات سمجھتے ہیں کہ آپ ایک عہد کرتے ہیں, آپ ایک فیصلہ کرتے ہیں اور آپ اس کو توڑنا بڑی معمولی بات سمجھتے ہیں. میں تو نہیں سمجھتا ہوں. اسی لیے وضاحت طلب کی گئی تھی. وضاحت کا جواب دے دیں, اس کے بعد پی ڈی ایم فیصلہ کر لے گی. عباسی صاحب کا تو پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ اگر وہ معافی نہیں مانگتے تو جائیں خاص کم جہاں پاک. کیوں نہیں, یہی ہے نا عباسی صاحب؟ سر معافی کس نے کہا ہے؟ ہم نے معافی کا کہا ہے کسی کو؟ ہم نے کہا جناب وضاحت دے دیں کہ وہ کیا عوامل تھے جس کے تحت آپ نے اپنی زبان توڑ دی, اپنا عہد توڑ دیا, اپنا ایمان بیچ دیا, ایک کرسی حاصل کر لی, بیانیہ توڑ دیا. وہ کیا ایسی مجبوری تھی آپ کو کہ آپ نے یہ سارے عمل کیے؟ یہ پوچھا ہے, یہ پی ڈی ایم نے پوچھا ہے. اگر اس کا کوئی جواب ہے تو دے دیں, جواب نہیں آئے گا تو پی ڈی ایم بیٹھ کے اپنا فیصلہ جواب آپ کو ملا ہے, آپ وضاحت طلبی پہ معافی مانگے, لیکن آپ نے جو خدا حافظ کا لفظ کہا ہے, کیا پی ڈی ایم پیپلز پارٹی کو علیحدہ کر رہی ہے, پیپلز پارٹی کو اتحاد سے اب نکال رہی ہے؟ دیکھیں, میں کسی کو نہیں نکال سکتا ہوں. جو ایک وضاحت طلب کی گئی تو کا جواب دے دیں تاکہ پی ڈی ایم اس جواب کو کنسیڈر کر لے, کیونکہ ان کی نظر میں اپنی عہد توڑنا, زبان توڑنا یہ معمولی بات ہے. میری نظر میں نہیں ہے. میں تو اس کو سب سے اہم بات زندگی میں سمجھتا ہوں کہ جب زبان دے دی, اور یہ بڑی چھوٹی بات تھی, آپ نے اس بات پر پی ڈی ایم کو داؤ پر لگا دیا, اپنی شمولیت اس میں داؤ پر لگا دی. یہ آپ کا فیصلہ ہے. آپ سے ہم نے وضاحت طلب کی ہے. وضاحت دے سکتے ہیں تو دے دیں, نہیں دے سکتے ہیں تو خدا حافظ. پھر آپ اپنی اپوزیشن کریں, پی ڈی ایم اپنا سفر طے کرے گی.